दुनिया का ऐसा इंसान जिसे दुनिया का कोई भी मुल्क हल्का नहीं लेता, फिर चाहे वो अमेरिका ही क्यों ना हो। ये है नॉर्थ कोरिया का डिक्टेटर प्रेसिडेंट किम जोंग उन। कहा जाता है कि इसने नॉर्थ कोरिया में अपनी अलग ही दुनिया बसा रखी है। एक ऐसी दुनिया जिसे जीता भी यही है और चलाता भी यही। यहाँ की आर्मी भी यही और गवर्नमेंट भी यही है। ये इंसान बहुत खतरनाक और बहुत ज़्यादा ताकतवर भी है। नॉर्थ कोरिया पर किम फैमिली पिछले 80 सालों से वायलेंस और टेरर के दम पर राज कर रही है। यहाँ किम जोंग उन की पावर इतनी फैली हुई है कि नॉर्थ कोरिया में एक परिंदा भी अपनी मर्जी से पर नहीं मार सकता। यहाँ लोकल पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखने के लिए उनको गुलाम बनाकर यहाँ काम करवाया जाता है, और अगर किसी ने गलती से भी किम जोंग उन की तरफ आवाज़ उठाने की कोशिश की या इसके खिलाफ एक अल्फाज भी बोला तो उसकी सज़ा सिर्फ मौत है। यहाँ पॉवर्टी रेट 60% है। यहाँ ज़्यादातर लोग गरीब हैं और पैसा यहाँ सिर्फ उनके पास है जो प्रेसिडेंट के साथ खड़े हैं। नॉर्थ कोरिया में लॉ बनाने वाला भी यही और तोड़ने वाला भी यही है। इसके बनाए हुए लॉज को अगर किसी और ने तोड़ने की कोशिश भी की तो उसको सफाई हस्ती से मिटाना उसकी ज़िंदगी का मकसद बन जाता है, फिर चाहे वो इसका सगा अंकल हो या इसका अपना भाई ही क्यों ना हो। किम जोंग उन का बड़ा भाई किम जोंग नैम हमेशा से ही नॉर्थ कोरियन रिजीम के खिलाफ आवाज़ उठाया करता था। 2003 में इसे सज़ा के तौर पे इस मुल्क से निकाल दिया गया और चाइना में शिफ्ट होकर खामोशी से वो अपना गुजर बसर करने लगा। अपने भाई को मुल्क से निकालना नॉर्थ कोरियन प्रेसिडेंट के लिए कोई अच्छा फैसला साबित नहीं हुआ, क्योंकि रिपोर्ट्स के मुताबिक किम जोंग नैम नॉर्थ कोरिया के सबसे बड़े दुश्मन अमेरिकन स्पाई एजेंसी CIA का इन्फॉर्मर बन चुका था और उनको इंफॉर्मेशन सप्लाई किया करता था। किम जोंग उन को खतरा था कि CIA उसको मरवा कर उसके भाई को ऊपर लाएगी और नॉर्थ कोरिया की गद्दी पर बिठाकर अपनी मर्जी के फैसले करवाएगी। लिहाजा अब ये मसला किम जोंग उन के लिए हलक की हड्डी बन चुका था, एक ऐसी हड्डी जिसको तोड़ कर निकाला जाएगा। 13 फरवरी 2017 को किम जोंग नैम कोलालमपुर से मकाओ जाने के लिए कोलालमपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट में दाखिल हुए। किम जोंग नैम को इस बात का बिल्कुल भी इल्म नहीं था कि हथियारों का एक ग्रुप पहले से ही एयरपोर्ट पर इसका इंतज़ार कर रहा है। इस काम को अंजाम देने के लिए बहुत आला दर्जे की प्लानिंग की गई, जैसा कि मूवीज़ में भी देखी जाती है। एक कोरियन आदमी ने खुद को टीवी प्रोड्यूसर जाहिर करके 2 लड़कियों को ये कहकर हायर किया कि वो एक प्रैंक शो स्टार्ट करने वाला है, जिसमें होगा ये कि आपने अनजान लोगों के चेहरों पर ऑयल लगाना है और एक सीक्रेट कैमरा से उनका रिएक्शन रिकॉर्ड किया जाएगा। दोनों लड़कियां इस प्रैंक शो के लिए मान गईं। एक लड़की मलेशियन थी और दूसरी वियतनामीज थी। दोनों लड़कियों का कॉन्फिडेंस बनाने के लिए कई महीनों तक उन्होंने ये प्रैंक शो वाकई में शूट भी किया, जिसमें बेबी ऑयल का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन उन 2 लड़कियों को ज़रा भी भनक नहीं लगी कि ये प्रैंक उनको एक दिन ले डूबेगा। 13 फरवरी 2017 को प्रोड्यूसर ने दोनों लड़कियों को यही प्रैंक करने के लिए कोलालमपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर बुलाया। नॉर्थ कोरियन प्रेसिडेंट का भाई किम जोंग नैम जैसे ही एयरपोर्ट में दाखिल हुआ तो प्रोड्यूसर ने इशारा करके लड़कियों को बताया कि उनको अब ऑयल इस टारगेट के चेहरे पर लगाना है, लेकिन इस बार बेबी ऑयल की बजाय एक जानलेवा नर्व एजेंट था। CCTV फुटेज में देखा जा सकता है कि दरवाजे के अंदर जाने के फौरन बाद एक लड़की अपने हाथ पर ऑयल मलती हुई गई और टारगेट के चेहरे पर ये ऑयल लगा दिया। किम जोंग नैम, जो इस बात से बिल्कुल बेखबर था, उसने काफ़ी गुस्से का इजहार किया। प्लान के मुताबिक ऑयल लगाने वाली लड़की हंसती हुई ये शरारत करके मौके से फरार हो गई। किम जोंग नैम वापस गेट से बाहर आया और ऑफिसर को इस बात से आगाह किया। ऑफिसर ने उसको फौरन एयरपोर्ट पर मौजूद मेडिकल फैसिलिटीज़ के लिए भेज दिया। इसी दौरान ब्लैक शर्ट और सूटकेस के साथ एक शख्स जो ये सारा मंजर देख रहा था, वो मेडिकल फैसिलिटी के बाहर आया और इस बात की तसल्ली की कि वाकई किम जोंग नैम पर ऑयल ने असर किया भी है कि नहीं। 10 मिनट के अंदर ही ऑयल ने अपना काम दिखाया और किम जोंग नैम ने मेडिकल फैसिलिटी में ही दम तोड़ दिया।
یہ VX نرو ایجنٹ تھا جس کا ایک قطرہ بھی اگر چہرے پر لگ جائے تو یہ سانس کی نالی کے ذریعے لنگز میں جاتا ہے اور فوراً باڈی کے نروس سسٹم کو اٹیک کرتا ہے۔ ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ اگر نرو ایجنٹ چہرے یا ناک کے قریب لگایا جائے تو انسان کی زندگی کا کاؤنٹ ڈاؤن اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اس پرفیکٹ پلان کو انجام دینے کے پیچھے کئی کردار تھے جو ایئرپورٹ پر ہی موجود تھے۔ ایک کیمیکل اسپیشلسٹ تھا جس نے لڑکی کے ہاتھ پہ لگے نرو ایجنٹ کو نیوٹرلائز کیا، ایک ڈرائیور تھا جس نے لڑکی کو وہاں سے بھگا دیا، اور چند اور کردار بھی تھے جو اس سارے واقعے کی ایک ایک منٹ کی رپورٹ کہیں اور بھیج رہے تھے۔ اس واقعے کے بعد ملیشین پولیس حرکت میں آئی اور دونوں لڑکیوں کو اریسٹ کر لیا گیا، اور دونوں کو جب بتایا گیا کہ ان کے پرینک کی وجہ سے نارتھ کورین پریزیڈنٹ کے بھائی کی موت ہو گئی ہے تو ان کے پیروں تلے جیسے زمین ہی کھسک گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اس پلان میں 4 لوگ انوالو تھے جنہوں نے ملیشیا میں نارتھ کورین ایمبیسی میں پناہ لے رکھی تھی، اور مرڈر کے فوراً بعد وہ یہاں سے پری بک فلائٹ سے جگارتا، دبئی اور ولاڈاووسٹوک کے بعد سیدھا نارتھ کورین کیپٹل پیونگ یانگ بھاگ گئے۔ ڈرائیور، کیمسٹ اور دونوں لڑکیاں جن کو استعمال کیا گیا تھا ان کو 2 سال جیل میں رکھنے کے بعد ملیشین پولیس نے رہا کر دیا۔ اس پلانڈ مرڈر کی تمام کڑیاں گھوم پھر کر مرنے والے کے بھائی اور نارتھ کوریا پریزیڈنٹ کم جونگ ان کی طرف جاتی ہیں۔ نارتھ کوریا میں نہ تو فیس بک ہے، نہ واٹس ایپ، نہ ہی یوٹیوب۔ سوشل میڈیا کا تو کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے۔ یہاں انٹرنیٹ کی ڈیفینیشن ہی الگ ہے، یہاں کوئی بھی ٹورسٹ جانا پسند ہی نہیں کرتا۔ نارتھ کوریا میں فورین موویز اور سانگ سننے پر بھی سخت پابندی ہے، یہاں انٹرنیشنل کال کرنا بھی ایک کرائم ہے۔ 2007 میں ایک بزنس مین کو بھرے مجمع میں تب مار دیا گیا جب اس نے اپنے سیکرٹ فون سے انٹرنیشنل کال کی تھی۔ ایک میٹنگ کے دوران جب ڈیفنس منسٹر کو نیند کا جھونکا آیا تو سب کے سامنے اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، کیونکہ نارتھ کورین ڈکٹیٹر کے سامنے میٹنگ میں سونا اس کو سخت ناپسند تھا۔ ان سب سخت رولز کے علاوہ نارتھ کورین سٹیزن نے اگر غداری کی تو نہ صرف اس کو بلکہ اس کے پورے خاندان کو صفائے ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے، کیونکہ کم جونگ ان کا ماننا ہے کہ جس خون میں بھی غداری آئی تو وہ اس کی پشتیں مٹا کر لوگوں کے لیے ایک دردناک مثال بنانا چاہتا ہے۔ نہ صرف اتنا بلکہ یہاں صرف گورنمنٹ اپرووڈ ہیئر کٹ ہی کروائے جا سکتے ہیں۔ یوں سمجھ لیا جائے کہ نارتھ کوریا دنیا کا سب سے بڑا جیل ہے تو یہ بھی غلط نہ ہوگا، اور اس جیل سے نکلنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے۔ یہ ساری حقیقت جان کر ہم سب کے ذہن میں ایک سوال اٹھتا ہے کہ آخر اتنی سختی کیوں؟ اس سوال کا سیدھا سیدھا جواب ہے پاور۔ جی ہاں، جب کوئی ڈکٹیٹر اپنے لوگوں پر ظلم کرتا ہے اس کو اچھی طرح معلوم ہوتا ہے کہ اگر میں نے اپنے لوگوں پر سے اپنا رعب ہٹا دیا تو سب سے پہلے وہ میرے تخت کو اکھاڑ پھینکیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ کم جونگ ان اپنے باپ دادا کے فٹ اسٹیپ کو فالو کر رہا ہے۔ نارتھ کوریا ایک نیوکلیئر پاورڈ اسٹیٹ ہے، اس لیے امریکہ بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، جو کہ نارتھ کوریا کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔